पुराने जमाने की बात है कि हिंदुस्तान के एक कस्बे में एक बूढ़ा शख्स और उसकी बीवी रहा करते थे। ये बूढ़ा शख्स बहुत बेवकूफ था और हमेशा बेवकूफाना हरकतें ही करता रहता था। एक दिन वो कहीं जा रहा था कि रास्ते में उसने दो परिंदों को लड़ते हुए देखा। वो बोला, तुम कितने लड़ाके और बुरे परिंदे हो। उस बूढ़े के हाथ में एक छड़ी थी। उसने परिंदों को एक एक छड़ी रसीद की ताकि वो लड़ने से बाज आएं। परिंदों ने अपनी लड़ाई छोड़ दी। वो उड़ते हुए आए और बूढ़े का मुंह नोच लिया। उन परिंदों की चोंचों से बूढ़े शख्स के चेहरे से खून बहने लगा। तकलीफ की वजह से वो बच्चों की तरह चीख चीख कर रोने लगा। वो अपने घर वापस आया तो उसकी बीवी ने देखा कि वो तो बेइख्तियार रो रहा है। बीवी ने पूछा, मियाँ क्या बात है, तुम क्यों रो रहे हो? उसने अपनी बीवी को बताया कि मैंने परिंदों को लड़ने से बाज रखने के लिए छड़ी से मारा तो उन्होंने अपने पंजों से मेरा मुंह नोच लिया है। ये सुनकर उसकी बीवी उसे समझाते हुए बोली कि तुमने उन्हें छड़ी मारकर गलती की है, बल्कि तुम्हें तो उन्हें कहना चाहिए था कि लड़ा ना करो, बल्कि अच्छे दोस्तों की तरह रहा करो। और ये कहकर तुम्हें अपने हाथ से उनके सरों को थपथपाना चाहिए था। अगले दिन बूढ़ा शख्स खेतों में गया तो उसने खेत में दो भैंस लड़ते देखे। वो दोनों इतने गुस्से में थे कि उनके नथनों में से धुआं निकल रहा था। वो उनके पास गया और उनसे कहा कि लड़ा ना करो, बल्कि अच्छे दोस्तों की तरह रहा करो। ये कहकर उसने अपने हाथों से उनके सरों को थपथपाया। इस हरकत से भैंसे और गुस्से में आ गए। उन्होंने आपस में लड़ना छोड़ दिया और अंधाधुंध बूढ़े की तरफ भागे और अपने सींगों से उस बूढ़े शख्स को शदीद जख्मी कर दिया। वो दर्द की शिद्दत से कराहता हुआ अपने घर की तरफ भागा। घर पहुंचकर उसने अपनी बीवी को बताया कि भैंसों ने मार मार कर उसका ये हशर किया है, और फिर भैंसे के गुस्से में आने की वजह भी बताई। उसकी बीवी ने उससे अफसोस करते हुए कहा, तुम्हें भैंसों के मामले में इस तरह नहीं करना चाहिए था, बल्कि तुम्हें तो चाहिए था कि भागकर दरख्त पर चढ़ जाते, वहां किसी शाख पर बैठकर तालियां बजाते और कहते, वाह भाई वाह, क्या खूब नजारा है। अगले दिन फिर किसी काम से बूढ़ा शख्स बाहर गया। रास्ते में उसने देखा कि एक बड़े से मकान में आग लगी हुई है और बहुत से लोग उस आग को बुझाने की कोशिश कर रहे हैं। ये देखकर बड़े मियाँ को बीवी की नसीहत याद आ गई। वो फौरन एक दरख्त पर चढ़ गया और वहां बैठकर तालियां बजाने लगा और ऊंची आवाज में लोगों को मुतवज्जो करके कहने लगा, वाह भाई वाह, क्या खूब नजारा है। वहां सब लोगों ने तवज्जो से उसकी बात सुनी कि वो क्या कह रहा है, और फिर जब उन्हें समझ आई तो वो सब उसकी तरफ भागे। उसे खींचकर दरख्त से उतारा और फिर उसे मुक्कों और ठुड्डों से मारने लगे। मारते मारते थक गए तो वापस चले गए। बूढ़े शख्स का सारा जिस्म दुख रहा था। वो आंखों में आंसू लिए घर वापस लौटा और अपनी बीवी से सारा माजरा कह सुनाया कि लोगों ने उसके साथ ये जुल्म किया। उसकी बीवी बेचारी हैरान होकर बोली, अरे मियाँ, मैं तुम्हें कह तो नहीं सकती, लेकिन जिंदगी में मैंने तुमसे बड़ा बेवकूफ शख्स कहीं नहीं देखा। तुमने फिर बहुत बड़ी गलती की। तुम्हें तो उन लोगों के पास जाना चाहिए था और उनसे कहना चाहिए था कि मुझे बहुत अफसोस है, क्या मैं आग बुझाने में आपकी मदद कर सकता हूँ? तो वो ये सुनकर बहुत खुश होते और हो सकता है कि वो तुम्हें मदद के बदले कोई इनाम भी दे देते। बूढ़े शख्स ने बीवी से वादा करते हुए कहा, ठीक है, नेक बख्त, आइंदा मैं ये गलती नहीं करूंगा। ये वादा करके वो सो गया। अगले दिन वो किसी काम से घर से बाहर निकला तो उसने देखा कि चंद लोग जमा हैं और एक मुर्दे को जलाने की तैयारी कर रहे हैं। बूढ़े शख्स ने देखा कि लोगों ने उस शख्स को आग लगा दी, तो वो भागा भागा एक कुएं के पास गया। कुएं के साथ जो डोल लटका हुआ था उसमें पानी भरा और उसे लेकर वापस लोगों के पास पहुंचा और उनसे कहने लगा
کہ مجھے بہت افسوس ہے، مہربانی فرما کر آپ مجھے مدد کا موقع دیں تاکہ میں جلتی ہوئی آگ کو بجھا دوں۔ لوگوں نے اس کے بارے میں سوچا کہ یہ تو کوئی بہت بڑا کمینہ شخص ہے۔ انہوں نے بڑی بڑی لکڑیاں اٹھا لیں اور بوڑھے کے سر پیر پر برسانی شروع کر دیں۔ بوڑھا شخص حیران پریشان مار کھاتا جا رہا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ شاید وہ لوگ اسے انعام دیں گے، لیکن انعام کے بدلے میں اسے جو سزا ملی اس سے اس کے جسم کا جوڑ جوڑ دکھ رہا تھا۔ وہ اسی حالت میں واپس اپنے گھر اپنی بیوی کے پاس پہنچا اور اسے آج کی اپنی دکھ بھری کہانی سنائی۔ اس کی بیوی بولی، تم بہت ہی بے وقوف ہو، تم اپنے سینے پر دونوں ہاتھ باندھ لیتے اور ان لوگوں سے کہتے بھگوان اسے جلدی سے نئے روپ میں دنیا میں لے آئے۔ یہ سن کر وہ لوگ ضرور کہتے کہ تم ایک اچھے انسان ہو۔ بوڑھا سوچ میں پڑ گیا اور یہ سبق دہرانے لگا۔ اگلے دن اسے پھر کسی کام کے لیے شہر جانا پڑا۔ راستے میں اسے ایک بارات نظر آئی۔ لوگ دلہن کی ڈولی اٹھائے گاتے جا رہے تھے۔ بوڑھا شخص سڑک کے کنارے کھڑا ہو گیا اور ہاتھ اپنے سینے پر باندھ لیے۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور نہایت افسوس سے کہنے لگا، اللہ جلدی سے اسے اپنے پاس بلا لے۔ یہ بات سن کر لوگوں کے تیور بگڑ گئے۔ انہوں نے بوڑھے کو گردن سے دبوچ لیا اور گھسیٹ کر میدان میں لے گئے۔ اسے اتنا مارا کہ وہ اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا۔ جب اس کی جان بخشی ہوئی تو وہ چل کر گھر بھی نہیں جا سکتا تھا۔ اس کی بیوی انتظار میں تھی کہ وہ کب گھر لوٹتا ہے۔ آخر وہ اسے تلاش کرتی خود گھر سے باہر نکلی۔ کچھ دیر بعد آخر بیوی نے اپنے شوہر کو ڈھونڈ ہی لیا۔ وہ ٹانگوں کو گھسیٹتا ہوا خود گھر کی طرف آ رہا تھا۔ بیوی نے اس کی مدد کی اور اسے گھر واپس لے آئی۔ بیوی نے راستے میں اس سے پوچھا کہ وہ کیا کرتا رہا ہے اور اسے کیا ہوا ہے۔ وہ بیچارہ سر جھکا کر بولا، لوگ کسی بات سے خوش نہیں ہوتے۔ پھر اس نے بیوی کو بتایا کہ اس نے لوگوں سے کیا بات کی اور انہوں نے کس بے دردی سے اسے مارا پیٹا۔ بیوی پریشان ہو کر بولی، تمہیں شادی کے موقع پر اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ یہ تمہاری اپنی غلطی ہے۔ اگلی دفعہ جب بھی تم کوئی بارات دیکھو جس میں خوشی کے شادیانے بج رہے ہوں تو تم بھی لوگوں کے ساتھ خوشی کے گیت گانا۔ بوڑھا شخص بولا، نیک بخت تم بہت عقل مند ہو، تم جیسے کہتی ہو میں آئندہ ویسے ہی کروں گا۔ کچھ دن بعد ہی اس نے ایک گھر کے باہر لوگوں کا ایک ہجوم دیکھا تو اس نے ایک شخص سے پوچھا کہ یہ لوگ یہاں اتنے کیوں جمع ہیں۔ اس شخص نے بتایا کہ ایک لڑکی جس کی 3 دن پہلے ہی شادی ہوئی تھی فوت ہو گئی ہے۔ لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ اس کا جنازہ باہر آئے اور وہ اس کی تعظیم میں رسم و رواج پورے کر سکیں۔ بوڑھا شخص بھی کھڑے ہو کر انتظار کرنے لگا اور جب اس کا جنازہ باہر آیا تو وہ اونچے اونچے خوشی کے گیت گانے لگا اور کہنے لگا، اللہ دلہن کو خوشی کے دن دکھائے۔ یہ سن کر لوگ بھاگے اور اس کی درگت بنانے لگے۔ اس دفعہ بھی اس کا جسم درد سے چور چور تھا۔ وہ سڑک پر ہی بیچارہ ڈہ گیا۔ اس کی بیوی اسے ڈھونڈتی ہوئی آئی اور آخر اسے پا لیا۔ جب اسے سارے ماجرے کا پتہ چلا تو وہ بہت زیادہ پریشان ہوئی۔ وہ بوڑھے کو کسی طرح اٹھا کر گھر لے گئی اور اس کی مرہم پٹی کی۔ رات کو اس نے کہا کہ مجھے یقین ہو گیا ہے کہ بے وقوفوں کے سر پر سینگ نہیں ہوتے اور تم دنیا کے سب سے بڑے بے وقوف انسان ہو۔ اب میں تمہیں گھر سے تب باہر نکلنے دوں گی جب میں تمہارے ساتھ ہوں گی۔ اس دن کے بعد سے جب بھی بوڑھا گھر سے باہر نکلا اس کی بیوی اس کے ساتھ ضرور ہو لی۔ اس لیے وہ بوڑھا شخص مزید کسی بے وقوفانہ حرکت سے بچ گیا اور دونوں میاں بیوی نے ہنسی خوشی زندگی گزار دی۔